अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर के साथ साथ में खुश आमदीद। मैं हूँ वदा शुजा। शामिल करेंगे बहुत से अहम अखबारात को और उनकी अहम खबरों को जो सुर्खियां आज के अखबारात में लगी हैं और आप सुबह के वक्त जो है उनको जानना चाहते हैं बगैर अखबार पढ़े। हमारे पास एनालिस्ट का भी एक पैनल मौजूद होता है। सबसे पहले तशरीफ रखते हैं आगा इकरार खानून साहब, इनके साथ तशरीफ रखते हैं शाहजाद अनवर फारूकी साहब और हमारे तीसरे एनालिस्ट हैं अजीम चौधरी साहब। तीनों सीनियर सहाफी हैं, तजज़ियाकार। आप तीनों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। नाज़रीन, बहुत से अहम मौज़ूआत आज हम अपने प्रोग्राम में शामिल करने वाले हैं और सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म के उस अज़्म के हवाले से जो कि टैक्स चोरों के हवाले से वो रखते हैं और वही कहते हैं कि इनके हवाले से क्रैकडाउन होना चाहिए। एफबीआर की जो है उन्होंने कहा कि एफबीआर बड़े टैक्स चोर पकड़े। सेनेट कायमा कमेटी और वज़ीर-ए-आज़म को एफबीआर ने ब्रीफिंग दी थी। इस हवाले से कारोबारी टैक्स में नुमाया कमी का फैसला किया गया है। अजीम चौधरी साहब, आपसे आगाज करूंगी। इमरान खान साहब ने एक अहम पॉइंट जो कल नुक्ता बातचीत में रेज़ किया, वो ये कहते हैं कि टैक्स निज़ाम पर आवाम का एतमाद बहाल होना बहुत जरूरी है। इधर से आगाज करते हैं। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में सिर्फ 1% लोग टैक्स देते हैं और उनमें से बहुत बड़ी तादाद उन लोगों की है जो तनख्वाह वसूल करते हैं और तनख्वाह मिलने से पहले उनका टैक्स काट लिया जाता है। कारोबारी तबका और वो लोग जो मुख्तलिफ ज़राए से अपने वसाइल को बढ़ाने की कोशिश करते हैं और ऐसी कारोबारी मसरूफियात रखने वाले लोग जो डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी को बिलीव नहीं करते और वो टैक्स नेट से बाहर है। ठीक है। अगर 1% लोग पूरे मुल्क का बोझ उठाएं तो ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान की मईशत ठीक तरीके से चल सके। और होता ये रहा है हमारे मुल्क में कि कवानीन को एसआरओ के जरिए बदल दिया जाता था। ये जो फाइनेंस बिल दिया 23 तारीख को पाकिस्तान के वजीर खजाना ने, वो भी इसीलिए था कि पाकिस्तान की इंडस्ट्री जो है उसको सहूलत दी जाए और उसको इस काबिल किया जाए कि वो टैक्स दे। पाकिस्तान में दुकानदार से लेकर बड़े से बड़े लोग कोशिश करते हैं कि उनको टैक्स ना देना पड़े और अगर देना पड़े तो वो कम दें। और एफबीआर भी टैक्स कलेक्शन में कोई बहुत ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखा सका कभी भी, और पर्टिकुलरली जीएसटी जब लगाया गया था उसके बाद से ये सूरत हाल को बहुत अच्छी नहीं हो सकी। पाकिस्तान में जीएसटी का लगना अच्छा था लेकिन उसकी वसूली का तरीकाकार मुनासिब नहीं हुई। ठीक है। इसी हवाले से प्राइम मिनिस्टर दुनिया में जहां कहीं भी जाते हैं वो अपने वसाइल पर भरोसा करने की बात करते हैं। अभी रिसेंटली वो कतर में भी ये बात करके आए कि आप लोग जो पैसे कमा कर भेजते हैं वो लोग जो जिम्मेदार होते हैं उनको लूट कर बाहर ले जाते हैं और असल हीरो वो पाकिस्तानी है जो पाकिस्तान को ज़र मुबादला इकट्ठा करके देते हैं। ये जो इस वक्त सूरत हाल है इसमें सनत के हवाले से भी अब बहुत ज्यादा इस बात की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान में सनतकार को वो सहूलतें दी जा सके जो दुनिया के किसी भी मुल्क में उसको दस्तयाब होती हैं। जो शख्स कारोबार के लिए पैसा खर्च करेगा वो यकीनन मुनाफा कमाने के लिए ऐसा करता है, वो घाटे के लिए नहीं करता। वो रिश्वत देने के लिए कारोबार नहीं करता, वो करप्शन के लिए कारोबार नहीं करता, वो अपने मुनाफे के लिए करता है और एक जायज हद तक मुनाफा कमाना उसका राइट है। इन्हीं हवालों से कल एफबीआर ने अपनी जो गुफ्तगू प्राइम मिनिस्टर के सामने रखी उसमें यकीनन उन रिफॉर्म्स का भी जिक्र है जो वो करना चाहते हैं। और कल कॉमर्स के हवाले से भी बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट और ठीक है हमारे जो एडवाइजर है उन्होंने भी बात की। अजीम चौधरी साहब, कारोबारी टैक्स को जो है वो कम किया गया है ताकि इनकरेज किया जा सके तमाम ऐसे लोगों को जो कारोबार में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, छोटे एंटरप्रेन्योर्स जो होते हैं उनको भी। तो आपको लगता है कि इससे भी बेहतरी आएगी और लोगों का कॉन्फिडेंस थोड़ा बेहतर होगा? हमें इस बात को समझना चाहिए कि हम जिंदा किस चीज पे रहना चाहते हैं। अगर हम इसी तरह कर्ज मांग कर जिंदा रहना चाहते हैं तो ये बहुत मुश्किल है कि हमें हर वक्त कर्ज मिले। हमें अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना होगा और एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए हमें फैसिलिटेट करना होगा अपने कारोबारी तबके को, और वो हम तभी कर सकते हैं जब हम उन्हें कुछ सहूलतें दें। ये जो 47-48 टैक्सेस के बजाय 16-17 की बात की गई है ये इसीलिए की गई है कि कुछ इकट्ठे हो जाएंगे और कलेक्शन जो है वो बेहतर हो जाएगी और कारोबारी लोगों को भी ये एतमाद होगा कि हमें तंग नहीं किया जाएगा
और हम सिंपल तरीके से टैक्स जो है वो अदा कर जो ऑलरेडी टैक्स दे रहे हैं उनका कॉन्फिडेंस बेहतर हो और नए लोग इनकरेज होकर इस तमाम दायरे में आए, क्योंकि जैसे अजीम चौधरी साहब ने कहा कि सिर्फ 1% लोग हैं, वो भी वो तबका जो कि नौकरियां करता है, उनका टैक्स काट लिया जाता है उनकी सैलरीज देने से पहले। बाकी मुल्क में सनतकार भी मौजूद है, ज़राई शोबे से भी मंसूब लोग हैं, एंटरप्रेन्योर्स भी हैं, बड़े लेवल के छोटे लेवल के, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि लोग जो हैं ट्रस्ट नहीं करते। क्यों नहीं करते? इसमें एक तो अपनी ज़हनियत को बदलने की जरूरत है और मुल्क के लिए खुलूस के साथ जो है आपको काम करने की जरूरत है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी जाने वज़ीर-ए-आज़म हमेशा जो है आवाम को कंपेल करने की भी कोशिश करते हैं। दूसरे मौजूद इशारे नाज़रीन हम बढ़ेंगे इंतखाब के रोज़नामा दुनिया से ही। चेयरमैन नैब कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी को सियासी दबाव के सामने झुकना नहीं चाहिए। कोई भी गलत कदम उठाने से पहले 10 बार सोचें कि यहाँ कैसे कैसे काम हो रहे हैं। मुल्क को कौम के मफाद में काम करना होगा। फारूकी साहब, चेयरमैन नैब ने यह भी कहा कि $95 अरब का कर्जा कहाँ गया, कैसे खर्च हुआ। जब हम इस तरह की बातें पूछते हैं तो शोर मच जाता है। अनगिनत दरूदो सलाम नबी आखिरुज़्ज़मान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अच्छा वर्दा, ये असूली तौर पर ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि हमने कर्जा लिया है और कर्जा हमारे सर के ऊपर बहुत है। बैरूनी कर्जा जात की भी बात होती है और अंदरूनी कर्जा जात की भी। वो कर्जे ना मैं लेके जा सका हूँ ना आप लेके जा सकी हैं। अस्पताल भी हमारे पूरे नहीं है, सड़कें भी हमारी पूरी नहीं है, स्कूल की हालत ज़ाहिर आपके सामने है। आज भी अंदरूनी सिंध लोग जो हैं वो भूख से मर जाते हैं, अद्वियात ना मिलने की वजह से मर जाते हैं। और पैसे हमने बहुत ले लिए हैं, तो ये पैसे कहाँ गए आखिर? ये यकीनन पैसे वही हैं जिनकी मदद से कुछ लोगों ने बाहर महल्लात खरीदे हैं, कुछ लोगों ने जेवर खरीदे, कुछ लोगों ने पैलेस खरीदे, कुछ लोगों ने फ्लैट्स बनाए और कुछ लोगों ने कारखाने और फैक्ट्रियां भी लगाई। तो जब हम उनको पूछने की बात करते हैं तो देखिए अब हमारा गुजारा नहीं है। देखिए 60 की दहाई में एशिया में हमारी तरक्की की शरह जो थी वो सबसे ज्यादा तेज थी। हमारी शरह नमो पूरे एशिया में सबसे तेज थी। हमारे मामलात बिगड़ने शुरू हुए जब हम करप्शन की दलदल में उतरे हैं और हर आदमी जिसके हाथ जो लगा वो लेकर चलता बना की पॉलिसी जब लोगों ने अपनाई। का नाजायज इस्तेमाल, देखिए इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल वो बेसिकली जो है वो भी करप्शन की एक सूरत है। उसको इस्तेमाल करके आप पैसे बनाते हैं या पैसों में से पैसे बनाते हैं। पैसे दो तरीके से बना सकते हैं ना आप, या अपना इख्तियार इस्तेमाल करने के एवज आप पैसे लेते हैं या पैसों में से पैसे लेते हैं। तो हमने कोई यानी हीला जाने नहीं दिया। हमने हर सूरत इस करप्शन की बहती हुई गंगा में से हमने डुबकियां लगाने की पूरी कोशिश की और माशाल्लाह सब के सब जो है इस हमाम में नंगे हैं और इन्होंने इतने पैसे कमाए हैं कि यहाँ पर लोगों को आज तक बुनियादी सहूलियात नहीं मैसर आ सकी। चेयरमैन नैब का ये कहना दुरुस्त है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि करप्शन इससे पहले हमारे आने से पहले जो है वो नैब को एक मुर्दा घोड़ा तस्वर किया जाता था। ये भी ठीक आर्गूमेंट है। उसकी वजह यह है कि जब पनामा का केस शुरू हुआ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तो इसको मुर्दा करार दे दिया था। और अब ये ठीक है कि एक्टिव वो नजर आ रहा है, लेकिन मैं ये जो ब्यूरोक्रेसी के हवाले से है, ब्यूरोक्रेसी में हमें ईमानदारी को इनकरेज करने की जरूरत है। क्योंकि एक आर्गूमेंट अब ये भी डेवलप हो रहा है कि हुकूमत को जो थोड़ी बहुत मुश्किल पेश आ रही है वो ब्यूरोक्रेसी के महाज पर आ रही है कि वो नैब के डर के मारे किसी काम में हाथ नहीं डाल रहे। तो हमें उस लाइन को भी ड्रॉ करना होगा कि लोगों को ईमानदारी पर हम इनकरेज भी करें। पॉलिटिकल एफिलिएशन भी तो है ना, उस जाने भी बार बार इशारे दिए जाते हैं कि उससे भी निकलना होगा। एक दिन में तो पॉलिटिकल एफिलिएशन तो नहीं ये डेवलप हुई। एक हमने राइवेंड सर्विसेज ग्रुप तैयार किया हमने, और फिर एक हमने जरदारी सर्विसेज ग्रुप हमने तैयार किया। तो अब वो जो दोनों ग्रुप हैं वो जब एक हुकूमत आती है तो हमें पता होता है कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी कौन होगा और आगे उसके खास आदमी कौन है, उनको आप एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि ये नजर आएंगे। तो हमें ब्यूरोक्रेसी को बुनियादी तौर पर ये बताने की और ये तरबियत देने की जरूरत है कि आप किसी के जाती मुलाजिम नहीं है। कानून के अंदर जो पाबंदियां लगी हुई हैं, ग्रेड 18 के आदमी को आप ग्रेड 21 की सीट पर मत बिठाएं। जब आप बिठाएंगे उसको ओबलाइज करेंगे और वो ओबलाइज होकर गलत काम करेगा। आप सिस्टम को जिस तरह से अभी आपने सुप्रीम कोर्ट में एक सिस्टम लगा दिया, किसी ने उस जज को आप चीफ जस्टिस आप बना देंगे। अब कहीं पे कोई तनाजा नहीं है कि अगला चीफ जस्टिस कौन होगा, वजीर आजम क्या करेगा, सदर क्या करेगा, इसकी रिकमेंडेशन इधर से आनी चाहिए उधर से आनी चाहिए। चीजों को सीधा कर दें
تاکہ لوگوں کے لیے اس میں منور کرنے کی گنجائش کم ہو. بالکل صحیح ہو گیا. یہاں پر ہمیں تیسرے موضوع کی جانب بڑھنا ہے اور معاملات، انتظامی معاملات، عدالتی معاملات کے حوالے سے اگلی خبر ہے. انتخاب ہم کر رہے ہیں روزنامہ خبریں سے. چیف جسٹس آف پاکستان کہتے ہیں کہ ماتحت عدالتوں پر افسوس ہے، معاملات درست طریقے سے دیکھیں تو سپریم کورٹ نہ آئے. عظیم چودھری صاحب، آپ سے سوال پوچھوں گی، اس سے پہلے کہ میں آغا صاحب کی طرف جاؤں. اکثر یہ بات کی جاتی ہے کہ انتظامی معاملات میں اصلاحات کی ضرورت ہے، عدالتی جو ہے وہ نظام اس کو بھی اب ریفارم ہونے کی ضرورت ہے. کیوں ابھی تک اس معاملے پہ توجہ نہیں دی جا رہی اور کام شروع نہیں کیا جا رہا؟ دو فیکٹرز ہیں اس کے. ایک تو یہ کہ ہر سول جج یا ہر نچلے طبقے نچلی سطح پر عدالت میں 150-200 مقدمات روزانہ سماعت کے لیے ہوتے ہیں اور وہ اس کو یقیناً نہیں سن سکتے. پھر جیسی تیسی بھی وہاں گواہی دے دی جاتی ہے، وہ اس کو اس طرح چیک بھی نہیں کر سکتے اور وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ جلد از جلد اس کا فیصلہ کریں تاکہ ہمارے اوپر سے بوجھ اتر جائے. پھر سیشن جج کے پاس چلا جاتا ہے اور پھر وہاں سے ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ آتا ہے. جو پرسوں ایک آبزرویشن آئی چیف جسٹس کی کہ جھوٹی گواہی دینے والے کو 14 سال کی قید دی جا سکتی ہے. اگر اس طرح کی کچھ مثالیں پاکستان میں قائم ہو جائیں تو نچلی سطح پر جو جھوٹی گواہی کے ذریعے مقدمات درج کیے جاتے ہیں اس میں بہت زیادہ بہتری ہو جائے گی اور پھر یقیناً مقدمات جب سچی گواہی ہوگی تو جلد فیصلہ ہو جائے گا اور دونوں فریقین کو پتہ ہوگا کہ اب آگے جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ آگے تو زیادہ قانون کی بات ہوتی ہے. اس میں جو دوسرا پہلو ہے وہ پہلو یہ ہے کہ جس طرح ساہیوال کا یہ جو سانحہ ہوا، اس پر سینٹ کی کمیٹی میں پنجاب کے ایک ذمہ دار نے یہ ان سے کہا کہ یہ غلط طریقہ کار اختیار کیا گیا. پولیس کا نظام بھی ہمارے ہاں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے اور پولیس کے نظام کو تبدیل کرنے کے لیے ہمیں 1861 کے قانون کو بدلنے کی ضرورت ہے. بدلا گیا تھا ایک سٹیج پر لیکن اس کو پھر واپس بہت ساری چیزیں کر دی گئیں. پولیس کے اختیارات، پولیس کی تفتیش کا طریقہ کار اور ملزم کی گرفتاری کا طریقہ کار اگر ان کو الگ کر دیا جائے مہذب معاشروں کی طرح اور تفتیش اس طرح ہو جس طرح سچائی کی طرف جاتی ہے اور اس میں بھی جھوٹی گواہی نہ ہو تو یقیناً بہت ساری چیزیں طے ہو جائیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنل انٹیلیجنس کا کام ہے اس پر بھی ہمیں نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. لیکن یہاں پر بھی وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات آ رہی ہے. اب یہ بات کی جا رہی ہے سانحہ ساہیوال کی پرٹیکولرلی اگر میں بات کروں کہ غلط FIR کاٹی گئی، کارروائی کا طریقہ غلط تھا، لیکن وہ جو جانیں چلی گئیں وہ تو واپس نہیں آ سکتی اور وہ جو اس فیملی کا سارا کانفیڈنس شیک ہو گیا، اعتماد وہ دوبارہ تو کبھی نہیں کر سکیں گے پولیس کے ادارے پر یا اس طرح کے کسی بھی اور ادارے پر. اس کو کس طرح عوام کے اعتماد کو بحال کریں گے؟ دیکھیے برطانیہ میں پولیس آفیسر جو ہے اس کے پاس اسلحہ نہیں ہوتا. امریکہ میں ہوتا ہے، برطانیہ میں نہیں ہوتا. ہم برطانیہ جب ہمیں چھوڑ کے گیا، ہماری جان اسے چھوڑی اور ہم آزاد ہوئے، ہم نے برطانوی قانون کو رائج رکھا، اس وقت کے قانون کو جو ہمارے لیے بنا ہوا تھا، یعنی غلامانہ ذہنیت کے ساتھ جو بنانے کی کوشش اس وقت کی گئی تھی. ہمیں چاہیے کہ ہم قوانین میں ترامیم کریں، ان کو تبدیل کریں اور اس طرف تک چلے جائیں جہاں مہذب دنیا کے بہترین پولیس اہلکار کام کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم تفتیش نہیں کر سکتے، ایسا نہیں ہے کہ ہم تحقیق نہیں کر سکتے، ایسا نہیں ہے کہ ہم ملزم گرفتار نہیں کر سکتے. ہم یہ سب کام کر سکتے ہیں لیکن ہمیں اپنے مائنڈ سیٹ کو بدلنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. اور سسٹم کی خرابیوں کی صرف بات کرنے سے سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا، اس میں اصلاحات کی ضرورت ہے، خواہ وہ انتظامی معاملات ہوں، کسی ڈپارٹمنٹل ایشوز ہوں، پولیس سے ریلیٹڈ ہوں، انصاف سے ریلیٹڈ ہوں، ان تمام چیزوں کو اب بیٹھ کر ہمیں ریزالو کرنے کی ضرورت ہے، ریفارمز کی ضرورت ہے تاکہ بہتری لائی جا سکے. اگر آج بھی ہم 1861 کے قانون کے تحت جو ہیں چیزیں چلا رہے ہیں تو یہ ہماری بدقسمتی کہہ لیں یا ہم آگے بڑھنا نہیں چاہتے. اس کے بعد جب کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو ہم بیٹھ کر سسٹم کو رونا شروع کر دیتے ہیں اور اس سے معاملات بالکل بہتر نہیں ہو سکتے. اور نئے پاکستان میں ہم یہ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان معاملات جن کو پسے پش ڈالا گیا برسا برس اس جانب بھی اب توجہ دی جائے گی. ناظرین یہاں پر لیں گے بریک سے واپس آئیں گے، پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے.
की गुजरगाहें, तहजीब की शाहराहें अगर खुशहाली की जद में आए तो जिंदगी मुंह मोड़ लेती है। आज सिर्फ 1000 क्यूबिक मीटर पानी रह गया हर पाकिस्तानी के हिस्से में। 7 सालों में यानी 2025 में पाकिस्तान में खुशहाली शुरू हो जाएगी। जो सेफ लेवल है वो 120 दिन है। हमारे पास सिर्फ 30 दिन की पानी की स्टोरेज की कैपेसिटी। जिंदगी का तसलसल, हमारे आबी ज़खायर, इनकी तरक्की हम सब का कौमी फरीजा। आओ हम सब मिलकर ये जिम्मेदारी निभाएं। डैम बनाएं। हुर्रियत का हक आखिर फरामोश क्यों? हमने आलम की तंजीम खामोश क्यों? जिंदा रहने का हक अपने घर में नहीं, कोई हमदर्द क्या दुनिया भर में नहीं। माँ से छिन गए इतने नूरे नजर, बेखता कट गए इतने लफ्ज़े जिगर। बहनों और बेटियों की रिदाएं लुटी, ख्वाब पामाल है और दुआएं लुटी। आरज़ू का बुलंद आसमां और है, ले ले किस्मत अगर इम्तहां और है। ऐ मौला दे दे, ऐ मौला दे दे, हम लोग चढ़ेंगे। ऐ मौला दे दे, ऐ मौला दे दे। वेलकम बैक नाज़रीन। अगली खबर का इंतखाब हम करने जा रहे हैं रोजनामा नई बात से। खबर है जी कि शाह महमूद कुरैशी और मीरवाइज राब्ते पर भारत की इख्फा, पाकिस्तानी हाई कमिश्नर को भी उसने तलब कर लिया। एतराज बिला जवाज है, ये दफ्तर खारिजा ने जवाब दिया है। मसला कश्मीर पाकिस्तान और भारत के दरमियान हल तलब मामला है, इसकी मुतनाज़ा हैसियत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के जरिए साबित है। आगा इकरार हारून साहब, एक अहम मामला जिसको एक डेड मामला करके भारत ने तो पसे पुश डाल रखा है, लेकिन पाकिस्तान इस हवाले से कंसर्न है और दुनिया में भी हर फोरम पर जाकर हम कश्मीरियों के हक की बात करते हैं। अब जब ये राब्ता होता है, क्या प्रॉब्लम क्या थी इसमें भारत को? देखिए, ये पाकिस्तान को एक बहुत अहम मौका मिला है अगर पाकिस्तान इस्तेमाल करना चाहे। ठीक है, जैसे कि आपने अभी तक इस्तेमाल किया था कि एक डेड मामला बना देते हैं। कल इंडिया ने जो स्टेटमेंट जारी की है वो मेरे ख्याल में हमारे अखबारों ने छापी नहीं है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने सबवर्शन की है और पाकिस्तान ने डायरेक्ट इंटरवेंशन की है इन द अफेयर ऑफ इंडिया। ठीक है, उनकी ये स्टेटमेंट टोटली कॉन्ट्राडिक्टरी है जो रेजोल्यूशन है यूएन का कश्मीर के ऊपर। उसमें कश्मीर जो है वो किसी एक मुल्क का नहीं है और वो प्लेबिसाइड के साथ तय हो रहा है। ठीक है, और मीरवाइज जो है वो कश्मीर में रहते हैं, जो ऑक्युपाइड कश्मीर है। अगर पाकिस्तान इस इशू को यूएन में प्रॉपरली नहीं लेके जाता है एक हफ्ते तक, तो ये पाकिस्तान की इंतहाई बड़ी कमजोरी होगी। ठीक,
क्योंकि इंडिया जो कर सकता था कल उसने, वो मैं यहाँ स्टेटमेंट पढ़ के सुना ही नहीं सकता हूँ जो इंडिया ने लफ्ज इस्तेमाल किए हैं पाकिस्तान के बारे में। अब हम पे डिपेंड करता है कि हमने कल स्टेटमेंट जारी कर दी है, वो कोई बड़ी बात नहीं है, वो तो हमने रिएक्शन नहीं की है। देखा जाए तो वो हमने पीछे आके एक एक्शन किया है, हमें तो करनी नहीं चाहिए थी। हमें तो अब ये मूव करना चाहिए यूएन में कि कैसे इंडिया कहता है कि हमने पाकिस्तान में इंटरवेंशन किया है, इंडिया के सबवर्शन किया है इंडिया के जाती मामलात में। इसका मतलब है कि इंडिया यूएन की जो रेजोल्यूशन है उससे कंप्लीटली कैटेगोरिकली विड्रॉवल में चला गया। क्या उसने साबित कर दिया कि वो यूएन की रेजोल्यूशन को मानता ही नहीं है। अब ये हमारी डिप्लोमेसी पे डिपेंड करता है वर्दा, ये पाकिस्तान की डिप्लोमेसी के लिए एक बहुत क्रिटिकल जंक्चर आ गया है और हमें देखना ये है कि अब हमने इसको कैसे इस्तेमाल करना है, क्या अपने खिलाफ इस्तेमाल करना है या इंडिया के खिलाफ इस्तेमाल करना है, ये तो हमें पता चलेगा अगले हफ्ते में। लेकिन इंडिया जो लेवल पे जा सकता था, इंडिया ने कल कंप्लीटली यूएन की रेजोल्यूशन को इनकार कर दिया मानने से, जो खौफनाक बात है। अगर हमने रिएक्शन नहीं किया तो इसका मतलब है कि इंडिया की जो एक गिवन पोजीशन है, जिसे हम कहते हैं स्टेटेड पोजीशन है, क्या हम उसको एक्सेप्ट कर लेंगे? ऑफकोर्स हम नहीं करेंगे, डेफिनेटली नहीं करेंगे। दिस इज टाइम टू मूव ऑन, दिस इज टाइम टू इमीडिएटली गो टू द यूएन एंड आस्क इंडिया कैसे कह सकता है कि ये उसका पर्सनल अफेयर है। बिल्कुल सही। और वो हुर्रियत रहनुमा जिनको भारत खुद नजरबंद रखता है, जिनको इलाज मुआलजे की सहूलतें मैसर नहीं है, जिनका राब्ता दुनिया से काटने की कोशिश करता है, अगर पाकिस्तान के वजीर खारिजा उनसे राब्ता करते हैं उनकी बेहतरी के लिए, उनके हक में बात करने के लिए, तो भी भारत से ये चीज बर्दाश्त नहीं होती। और हमें इस मामले को अब जो है इग्नोर नहीं करना और लाइटली नहीं लेना, हमें इस मामले को बहुत हाई लेवल पर जाकर उठाने की जरूरत है। इसमें हमारे मीडिया का किरदार भी बहुत अहमियत का हामिल है। नाज़रीन, हमें अगली खबर की जानिब बढ़ना है। इंतखाब के रोजनामा नवाए वक्त से सेनेट कमेटी बराए इंसानी हुकूक शादी के लिए उम्र की हद 18 साल मुकर्रर करने का बिल मंजूर हो गया। लड़की लड़कियों की शादी की उम्र की हद 16 के बजाय 18 साल की जाए और शहरी रहमान साहिबा ने ये बिल पेश किया है। चौधरी अजीम साहब, क्या मामला था और जरूरत तो यकीनन इसकी थी क्योंकि हमारे यहाँ जो बलूगत से पहले ही शादियां करने का एक रुझान था, यकीनन उसमें बेहतरी आएगी। पाकिस्तान में आबादी की शरह का तनासुब 2.4% सालाना है जी। ये दुनिया की ज्यादा शरह वाले ममालिक में शामिल है। होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान में ये 0.08% तक हो, ज्यादा से ज्यादा 9% तक हो। जिस तरह हमारे मुल्क में आबादी बढ़ रही है उसके नतीजे में हम जितनी मर्जी मुआशी कोशिशें कर लें कि सूरत हाल ठीक हो, नहीं हो सकेंगी। इकोनॉमिक्स का असूल है कि पॉलिसीज जो कि तू रहे और अगर आबादी बढ़ती रहे तो आप कोई चीज नहीं कर सकते। ये जो कानून बनाया गया है, मेरा ये ख्याल है कि इसके जरिए इस बात की भी कोशिश की जाएगी कि पाकिस्तान में आबादी की शरह नमू को रोकने की जो कोशिश है या लोगों को समझाने की कोशिश है उसको बुरुएकार लाया जा सके। और शादी की उम्र 16 साल गैर मुनासिब है। बच्चियां इतनी उम्र में शऊरी तौर पर इस काबिल नहीं होती कि वो अपने घर को संभाल सके। ठीक है, फारूकी साहब, कुछ बेहतरी आएगी आपके ख्याल में? मैं कमेंट्स में देखिए, हमारे जो माशरती अक़दार हैं उनको मद्देनजर रखते हुए हमें बहुत सारे इक़दाम करने हैं, क्योंकि हम जो फैमिली सिस्टम के तहत हम चलाते हैं, जिसमें कम उम्र की शादियां हैं, जिसमें कज़न मैरिजेज हैं, जिसमें लेन देन का रिवाज है, हमें काम तो करना है और कानून साजी वाहिद हल नहीं है। हमें अवेयरनेस इस मौजू पे क्रिएट करनी है। देखिए, 16 साल वैसे तो जो हमारा मौसम है जिस तरह का इस खित्ते का, आप इसको बलूगत की उम्र तो नहीं कह सकते, लेकिन ये शादी की उम्र उन्होंने इसलिए मुकर्रर की है कि चलें 18 साल की उम्र तक कुछ ना कुछ तो समझ आपको आनी शुरू हो जाती है, आप अपना फैसला लेने के काबिल हो जाते हो। अगर हम बलूगत की उम्र की तरफ चले जाएं तो वो तो आप में भी कम केसेस 16 से भी कम नीचे चले जाएंगे। सेहत के भी हवाले से देखा जाए तो अवेयरनेस नहीं है लोगों में। सेहत के हवाले से भी आपको देखना होगा, फिर बच्चों की पैदाइश के हवाले से भी हमें देखना होगा। ये सारे इश्यूज एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। मेरे हिसाब से इस पे हमें कानून साजी के साथ साथ ज्यादा जो लोगों को शऊर देने के लिए जो कैंपेन चलाने की जरूरत है, और लोगों को देखिए, हर चीज अल्टीमेटली आपकी एजुकेशन पे आ जाएगी। जब तक आप लोगों को तालीम नहीं देंगे, शऊर नहीं आएगा, अवेयरनेस नहीं आएगी। कानून तो बहुत सारे पहले से भी मौजूद हैं, वो कौन से हम सारे के सारे मानते हैं। स्पेशली ऐसे एरियाज में जो कि देही इलाके हैं जहाँ पर ज्यादा इस चीज को किया जाता है और वहाँ पर एज का ध्यान नहीं रखा जाता और बच्चों की शादियां कर दी जाती है और बात के मसाइल, खुसूसन सेहत से रिलेटेड मसाइल बहुत ज्यादा होते हैं। शराब भी हम देखते हैं कि माँ और बच्चे के हवाले से बहुत ज्यादा बढ़ती हुई नजर आती है। तो यकीनन अगर ये बिल मंजूर हुआ है, इसकी सही में
इम्प्लीमेंटेशन होती है, अवेयरनेस कैंपेन चलाई जाती हैं, तो मामलात बहुत बेहतर किए जा सकते हैं। अगली खबर की जानिब नाज़रीन हमें बढ़ना इंतखाब की रोज़नामा दुनिया से। नई सनती पॉलिसी तैयार, नौजवानों को 30 लाख रुपए तक कर्ज देने का फैसला किया गया है। वन विंडो ऑपरेशन से तमाम एनओसी एक ही छत के नीचे मिला करेंगे और इंडस्ट्रियल सिटी के लिए भी जमीन खरीदने की मंजूरी दी गई है। अजीम चौधरी साहब, अहम मामला और नौजवानों को जो है इंकरेज करने के लिए कि वो कारोबार से मुंसलिक हों, जिस भी लेवल पे वो कर सके, कर्जा भी दिया जाएगा। इस पॉलिसी के हवाले से क्या कहेंगे? कर्ज की स्कीम्स पहले भी पाकिस्तान में आई और उसके खातिर खा नताइज नहीं निकल सके। अब चूंकि 50 लाख लोगों को रोजगार देने की बात की गई हुई है, 50 लाख है या 1 करोड़ है फारूकी साहब? 50 लाख लोगों को रोजगार देने की बात की गई हुई है और उसके हवाले से वसाइल बैंकों के जरिए ही मिल सकते हैं। वो नौजवान जो 30 साल की उम्र को पहुंच चुका हुआ है, अगर उसके पास तालीम है और रोजगार नहीं है तो यकीनन माशरे पर एक बोझ बनता है। तो माशरे में उसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए ये स्मॉल मीडियम साइज के जो कर्जाजात दिए जाएंगे, इनकी रिकवरी भी आसान होगी, लोग काम भी करेंगे और इसमें गारंटर्स जो हैं वो भी बेहतर तौर पर चीजों को सामने रखते हैं। सनत का पहिया चलेगा तो मईशत ठीक होगी और मईशत ठीक करने के लिए हुकूमत और बैंकों को आगे बढ़कर ये काम करना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत बड़ी इंडस्ट्री नहीं लगेगी। ये तो हो सकता है कि मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ तरह की चीजें बना के कॉम्पोनेंट्स इकट्ठे करके तो किया जाएगा। ये बिल्कुल इनकरेज करने की तो इसमें बात मौजूद है। बिल्कुल सही है। यहाँ पर नाज़रीन हमें अगले मौजू की जानिब बढ़ना है और पाकिस्तान जो बिजनेस के हवाले से इकदाम कर रहा है, कई नए ऐसे ममालिक हैं जिनसे पहले कारोबार की वो सूरत हाल नहीं थी, अब हम उस जानिब बढ़े। अगली खबर इसी तरह से है। अज़रबैजान का LNG में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार, वजीर पेट्रोलियम से आज़र तुर्कमानिस्तान के सफीर की भी मुलाकात हुई है, काफी मनसूबे के पुरजोर हामी है, ये भी कहा गया। आगाकार हारून साहब, ये जो पाकिस्तान बैनुल अक़वामी तिजारत के हवाले से नई हिकमत अमली मुरतब कर रहा है और वो टारगेट मार्केट जहाँ पे पहले हमारी शायद तवज्जो नहीं थी, अब हम उस जानिब जा रहे हैं, क्या बताएंगे? पहली बात ये कि अभी आपने कहा कि अज़रबैजान ने कहा कि वो टापी के जो मंसूबे हैं उसके जो है सपोर्ट करते हैं, तो मैं आपको बात बताता चलूं कि टापी में जो पाइप इस्तेमाल हो रहे हैं, जो कि टापी के उस लाइन में लग चुका हुआ है जो कि तुर्कमानिस्तान के अंदर है, वो बेसिकली अज़रबैजान में ही तैयार हुआ है। ठीक है, वो पाइप जो है वो अज़रबैजान में ही तैयार हुआ है और वहां से ही आया हुआ है। राइट, क्योंकि अज़रबैजान ऑयल एंड गैस में बहुत आगे, 1926 में यहाँ पे एक्सप्लोरेशन हो गई थी, 1926 की मैं बात कर रहा हूँ, जबकि दुनिया में अभी गैस हर जगह सोचा ही नहीं था कि ऑयल एंड गैस है भी कोई बहुत बड़ी इंडस्ट्री। एनी कम टू द पॉइंट, देखिए मैं थोड़ा सा इसमें इख्तिलाफ करूंगा आपसे कि पाकिस्तान खुद नहीं देख रहा है बाहर, पाकिस्तान अभी भी लॉक है मिडिल ईस्ट के ऊपर। ये दूसरे ममालिक है जो पाकिस्तान की तरफ देखना चाह रहे हैं। ये ऑफर आपको अज़रबैजान की तरफ से आई है, इसी तरह कजाकिस्तान की तरफ से आपको ऑफर आ रही है, क्योंकि आपकी मार्केट है 200 मिलियन लोगों की। ठीक है, 20 करोड़ से ऊपर की बल्कि 22 करोड़ की मार्केट है। पूरी दुनिया का ख्याल है कि आपकी यहाँ पे चीजें बेची जा सकती हैं। हम तैयार नहीं है खरीदने को, हम सिर्फ चाइना, मिडल ईस्ट और UAE, उसके अलावा निकलने को तैयार नहीं है। ये हमने फैसला करना है, क्योंकि अज़रबैजान ने आपको आज पहली दफा LNG ऑफर नहीं किया, उन्होंने आपको LPG भी ऑफर किया था, लेकिन आपने नहीं लिया। और इसी तरह ये हमने देख रहे हैं कि पाकिस्तान को जो ऑफर्स अब हो रही हैं, क्योंकि हमारी इकोनॉमी जो है वो पूरी दुनिया को नजर आ रहा है कि हमारे यहाँ पे जो मिडिल क्लास है वो स्ट्रांग है, और जिस मुल्क में मिडिल क्लास स्ट्रांग होती है ना, वहां पे इन्वेस्टमेंट आती है। अब हमने देखना है कि हमने उनकी ऑफर्स को एक्सेप्ट कैसे करना है। बिल्कुल ठीक हो गया। और हमें अपनी टारगेट मार्केट जो कि करीब इस खत्ते के ज्यादा करीब हैं, जिसमें वेस्ट एशिया भी है, दीगर इस तरह के ममालिक हैं जहां पर हम पहले फोकस नहीं कर रहे थे, उस जानिब हमें बढ़ने की जरूरत है। अगली खबर की जानिब नाज़रीन बढ़ेंगे इंतखाब के रोजाना नई बात से। सिंध असेंबली का ऐवान मछली मंडी बन गया, हुकूमत अपोजिशन आमने सामने नजर आई। फारूकी साहब आपसे आगाज करूंगी, कैसे देख रहे हैं सिंध असेंबली में मुसलसल यही सूरत हाल जारी है, गैर पार्लिमानी जुबान का इस्तेमाल बहुत आम हो गया है वहां पर, और अपोजिशन अपने मौक़िफ़ पर डट जाती है और हुकूमत अभी कहीं पे भी नरमी का मुजाहरा करती नजर नहीं आती, क्या कहेंगे? वर्दा, जब आपके पास दलील खत्म हो जाती है तो फिर वहाँ पे आप गैर पार्लिमानी अल्फाज की तरफ रजू करते हैं, आपके पास तो कोई और चारा होता नहीं है, फिर आप बात को पूरा करने के लिए किसी न किसी तौर कोई ना कोई चीज ले आते हैं सामने। अभी लगता ये है कि वहाँ पे गुफ्तगू का जो मेयार है वो इसलिए गिरता जा रहा है कि अब पॉइंट स्कोरिंग हो रही है, प्लेइंग टू द गैलरी हो रही है, और
دلائل کے ساتھ بات نہیں ہو رہی. ایک طرف ایک ایمرجنگ پاور ہے جس نے وہاں پہ ایک بڑا اچھا شیئر لیا ہے اس دفعہ وہاں کی اسمبلی میں, پاکستان تحریک انصاف اور اس کے الائز جو ہیں. اب چونکہ پہلے روایتی طور پہ ایم کیو ایم اور آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی اور تھوڑے بہت آپ کو وہ جو لوکل جماعتیں تھی وہ نظر آتی تھی, لیکن اب کی بار وہ لگ یہ رہا ہے کہ شاید سندھ کا مزاج تبدیل ہونے جا رہا ہے. ایک آغاز ہے اور اس کو آپ اگر آگے دیکھیں کہ شہری پہ اگر پی ٹی آئی کا اثر و رسوخ بن گیا ہے اور جو بھی قومی جماعت ہوتی ہے اس کا جو اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کا طریقہ یہی ہے کہ وہ دیہی علاقوں میں بالخصوص پینیٹریٹ کرتی ہے, اور دیہی علاقے جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کانسٹیچوئنسی ہے. وہ اپنی کانسٹیچوئنسی کو خطرے میں محسوس کرتے ہوئے ریئیکٹ کر رہی ہے, وہ دبانے کی کوشش کر رہی ہے. اپنے ذاتی معاملات پر جو کہ عدالتوں میں جو زیر سماعت ہوتے ہیں اس کی وجہ سے وفاق کو انڈر پریشر لینے کے لیے اب سندھ اسمبلی کا ماحول خراب کر رہے ہیں, ایسا کیوں کر رہا ہے؟ میں گزارش کروں کہ بنیادی طور پر سندھ اسمبلی ہو, پنجاب اسمبلی ہو یا قومی اسمبلی ہو, ہم ان کو اس لیے قائم کرتے ہیں کہ لوگوں کا معیار زندگی بہتر بنایا جائے, لوگوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے, ان کی زندگی کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. لیکن جب ہم اپنی ذات اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کے مفادات سے باہر نہیں نکلتے تو پھر ہماری ترجیحات تبدیل ہو جاتی ہیں. عوام نے ووٹ اس لیے نہیں دیا کہ آپ وہاں جا کے وفاق کے خلاف تحریکیں پیش کریں, وہاں جا کے آپ یہ کہیں کہ ہم فلانی ترمیم کے خلاف بھی کھڑے ہو جائیں گے, اس کے خلاف بھی بیٹھ جائیں گے. دیکھیے آپ نے لوگوں کے لیے کیا کرنا, میں نے کل بھی عرض کیا تھا, یہ جتنے لوگ وہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ ہم 18ویں ترمیم, یہ 19ویں ترمیم, ہسپتالوں کو نہیں جانے دیں گے, وہ سارے ایک ہیروش قسم کے اور ایک آپ کو اسٹیٹمنٹ ملیں گے. اور یار ان میں سے کوئی آدمی اتنی ہمت کرے جا کے مٹی بیٹھ جائے, عمر کوٹ جا کے بیٹھ جائے. روز مجھے وہاں سے موت کی خبر آتی ہے کہ آج 3 بچے مر گئے, 2 بچے مر گئے, اور کسی کے کان پر جوں تک نہیں رہتی. وہاں پہ آپ جتنی مرضی تقریریں کر لیں, کسی ماں کا کھویا ہوا بچہ آپ کسی صورت اس کو واپس نہیں کر سکتے. جس کے سر سے باپ کا سایہ اٹھ جاتا ہے وہ باپ واپس نہیں آتا. آپ کی تقریریں تو پچھلے 70 سال سے عوام سنتی چلی آ رہی ہے. اب آپ اس چیز سے نکلیں اور خدا کے واسطے عوام کے لیے کچھ کرنے کے لیے آپ سوچیں. اور اس ایوان کو جہاں پر عوام نے آپ کو بھیجا ہے اپنے مسائل کے حل کے لیے اور آپ کو اپنا نمائندہ بنایا ہے, وہاں پر آپ اپنی ذاتی سیاست کو تو چمکانے میں مصروف رہتے ہیں, لیکن وہ عوام جہاں پر صرف آپ 5 سال کے بعد سے ووٹ مانگنے کے لیے جاتے ہیں ان کی بھی حالت ذاتہ کہیں پر پاس رکھنا بہت ضروری ہے, کیونکہ انہی کے حقوق کے تحفظ کے لیے آپ وہاں پر بیٹھے ہیں نمائندے بن کر. ناظرین, اس سے اگلی خبر کی جانب ہم بڑھیں گے اور معاملہ ہے صحت کا. پہ بات کریں گے ایک واقعہ جو رپورٹ ہوا اخبار میں کہ بیٹی کو پولیو قطرے نہ پلانے پر باپ کے خلاف مقدمہ درج ہو گیا ہے, اور پولیو کیمپین کے حوالے سے جو ہمیں حکومت کی سنجیدگی نظر آتی ہے اس کی مثال وزیر اعظم سے وہ ملاقات ہے جو اس پولیو ورکر کی ہوئی. انہوں نے اسے بلایا وہاں پر اپنے پاس ملنے کے لیے, جس نے سخت سردی کے موسم میں برفانی علاقے میں جا کر اپنی ذمہ داری پوری کی ہے. عظیم چودھری صاحب, آپ سے آغاز کروں گی, کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کمٹمنٹ ہے اور بڑے سالوں سے ہم پولیو سے ایک جنگ لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اب جو اقدامات کیے جا رہے ہیں یہ آپ کو کتنا افیکٹو نظر آ رہے ہیں اور پہلے سے بہتر ہے؟ پولیو کا معاملہ اگر ہم غور سے دیکھیں تو شاید دنیا میں 1-2 ملک ایسے ہیں جی جن میں پولیو باقی بچ گیا ہوگا اور ان میں پاکستان سر فہرست ہے. رائٹ. ہم نے جہاں کہیں بھی ٹریول کرنا ہو, بڑے بزرگ بچے کسی نے بھی اس کو پولیو کے قطرے پی کر اور پھر وہاں جا کر دوبارہ پینے پڑتے ہیں جس ملک میں جاتے ہیں. 2 فٹ برف میں پولیو کا ورکر اگر کسی کو پولیو کے ڈراپس پلانے کے لیے گیا ہے تو یقیناً قابل ستائش ہے اس کی یہ کوشش, اور وزیر اعظم نے اس کو بلا کر شاباش دی ہے. تو وزیر اعظم کی یہ کمٹمنٹ ہے کہ وہ پولیو کو ختم کروانا چاہتے ہیں, اور اگر آپ یاد کریں تو بل گیٹس نے بھی ہماری اس معاملے میں کافی مدد کی ہے. اور یہ ایک جو معاملہ پاکستان میں کچھ لوگوں نے جوہلا نے چلایا تھا کہ پولیو کے قطرے پینے کے نتیجے میں صحت خراب ہو جاتی ہے اور بہت سارے دیگر مسائل پیدا ہوتے ہیں, وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے تھے کہ پولیو کے قطرے پلانے سے بچوں کو معذوری سے بچایا جا سکتا ہے. اور جس والد کو اب یہ سزا دی گئی ہے اس کے بچے کو یقیناً قطرے بھی پلائے گئے ہوں گے. یہ ایک پوری دنیا میں ہم پر پابندیاں لگ سکتی ہیں, سفری پابندیاں. ہمیں اس بارے میں زیادہ سنجیدگی جتنی دکھائی گئی ہے اس سے بھی زیادہ دکھائی گئی. اچھا جون صاحب, ایک اور معاملہ, کیونکہ یہ معاملہ کافی بڑا ہے, اس سے ہم جتنی بھی بات کریں کم ہے. غریب طبقے کے علاج کے لیے جو صحت کارڈ پیکج میں بھی اضافہ کیا گیا ہے, ماضی کے مقابلے میں اس میں لاکھوں روپے کا اضافہ کیا گیا. میں چاہوں گی ہم ناظرین سے وہ بھی شیئر کریں. بہت اچھا کیا عامر کیانی صاحب نے کل یہ فیصلہ کیا
جس کے نتیجے میں غریب آدمی بائی پاس کروا سکے گا کسی بھی ہاسپٹل سے، اور اس کو تقریباً 7 لاکھ روپے سے اوپر کے اخراجات جو ہیں وہ برداشت کیے جائیں گے، اور اس کے لیے حکومت نے مختلف انشورنس کمپنیز کے ساتھ ایگریمنٹ کرنے شروع کر دی ہیں۔ اس میں ڈائلسس بھی ہوگا، اس میں شوگر کے پیشنٹ کا بھی ہوگا، اس میں سیریس بیماریاں جو ہیں ان کا علاج ممکن ہو سکے گا غریب لوگوں کے لیے، بغیر پیسے دیے ہوئے اور بغیر اس تمیز کے کہ وہ کس اسپتال میں گئے۔ بالکل صحیح ہو گیا۔ اگلا موضوع ناظرین پروگرام میں شامل کر رہے ہیں، انٹرنیشنل ایشو ہے، وائس آف امریکہ سے ہم نے اس کا انتخاب کیا ہے، اور خبر ہے جی کہ طالبان سیڈ یو ایس ٹو ہیلپ ان افغان ریکنسٹرکشن آفٹر ٹروپ وڈرال۔ آگے اقرار ہارون صاحب، اہم معاملہ ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے ایسے چیزیں ابھی تک زیر بحث نہیں آئیں یا عوام کے نالج میں نہیں آئیں جو کہ مذاکرات میں ہوئی امریکہ اور طالبان کے مابین۔ اب ایک انٹرویو ہوا وائس آف امریکہ سے طالبان کے ایک نمائندے کا، میں چاہوں گی اس کی تھوڑی سی آپ ڈیٹیلس بتائیے۔ یہ محمد عباس کا انٹرویو ہے جو کہ بیسکلی ان کے بقول انٹرویو لینے والے کے کہ وہ چیف نیگوشیٹر رہے ہیں جو دوحہ میں نیگوشیشن ہوئی ہیں۔ اس انٹرویو سے 2 باتیں سمجھ آتی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو میرا اور آپ کا خیال تھا کہ شاید معاملات طے نہیں ہوئے اور امریکہ غلط کہہ رہا ہے اور ذبیح اللہ مجاہد صاحب کہہ رہے تھے کہ نہیں ہوئے، وہ غلط تھا۔ وہ اس دفعہ طالبان نے صحیح انفارمیشن شیئر نہیں کی، اور اس دفعہ واقعی امریکہ ٹھیک کہہ رہا تھا کہ معاملات تو تقریباً سارے طے ہو گئے ہیں۔ وہاں پہ فیز 1 فیز 2 فیز 3 تینوں طے ہو چکا ہے کہ فیز 2 میں نیگوشیٹرز بھی سے بعد جو ہے وہ آگے چلی جائے گی، گرینڈیئرز پہ آ جائے گی۔ گرینڈیئرز کے نام انہوں نے لکھے ہوئے ہیں، میں یہاں پہ نام نہیں بتانا چاہوں گا کچھ ملکوں کے، وہاں پہ 4 ملکوں کے نام ہیں، وہ گرینڈیئرز ہوں گے اپنا ان کی طرف سے، طالبان کی طرف سے، اور امریکہ کی طرف سے انہوں نے کہا کہ ہمیں UN کی گارنٹی چاہیے، تو یہ گرینڈیئرز کا فیز ہوگا۔ اور تیسرے فیز میں یہاں تک بات طے ہو چکی ہوئی ہے اس انٹرویو کے مطابق کہ ایون جب امریکہ یہاں سے چلا جائے گا تو پھر امریکن واپس آ سکتے ہیں یہاں پہ اپنے سڑکیں بنانے کے لیے، ریکنسٹرکشن کرنے کے لیے، یہاں پہ بچوں کو پڑھانے کے لیے۔ تو کسی حد تک اگر دیکھا جائے اس انٹرویو کے مطابق، پھر میں یہی کہوں گا اس انٹرویو کے مطابق، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ طالبان نے امریکہ کی جو پریزنس ان فیوچر ہے وہ ایکسیپٹ کر لی ہے، ٹھیک ہو گیا، صرف رول چینج ہو گیا۔ وہ بات ہے کہ فورنرز ایکسیپٹیبل ہوں گے، فورن بوٹ ایکسیپٹیبل نہیں ہوں گے، دس از ڈفرنس۔ بالکل صحیح ہو گیا، فورن بوٹس ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور مزید ڈیٹیلز بھی جیسے ہی آتی ہیں آنے والے دنوں میں ہم آپ کو اس سے بھی آگاہ کریں گے۔ اگلے موضوع پہ جانے پڑیں گے ناظرین، سوشل ایشو ہے اور گداگری کے حوالے سے ہے۔ انتخاب کے روزنامہ دنیا سے آج کا ایڈیٹوریل نوٹ ہے، گداگری کا بڑھتا ہوا رجحان، ٹریفک سگنلز پر بھکاریوں کی ٹولیوں نے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا۔ فاروقی صاحب، یہ اضافہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہے اور ہم دیکھتے ہیں وقتاً فوقتاً ہمیں سگنلز پر بھرمار نظر آتی ہے اور اس کو آج تک ہم ایڈریس نہیں کر پائے۔ ورنہ میں جب میرا خیال ہے پرائمری کا طالب علم تھا تو اخبار مجھے پڑھنے کا بہت شوق تھا، تو مجھے یاد ہے میں نے تب بھی گداگری پہ فیچر پڑھا تھا۔ تو یہ ہمارا ایک سمجھ لیجئے کہ ایک شوق ہے ہمارا، ہم لکھ کے پورا کرتے ہیں۔ والدین جنہوں نے گداگری کو پروفیشن بنایا ہے، وہ لوگ جو اس سے مستفید ہوتے ہیں، جنہوں نے اس کو ایک سسٹم کی شکل دے رکھی ہے، جن کے بھتے اس سے وابستہ ہیں، وہ اس کو ختم کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ وہ صرف کبھی کبھار جو ہے نا وہ دل پشوری کرنے کے لیے اس طرح کے ہم لکھ کے اپنے دل کے پھپھولے پھوڑ لیتے ہیں۔ ادروائز مجھے نہیں لگتا کہ ہم اس حوالے سے ابھی تک کوئی سنجیدہ کام کر پائے ہیں۔ گو کہ پنجاب میں میرا خیال ہے 2005 اور 7 کے درمیان کہیں جو پرویز الہی کی گورنمنٹ تھی اس میں کچھ اچھا کام کیے گئے تھے اور کوئی سیریس ایفرٹ بھی نظر آئی تھی، لیکن بات صرف یہاں پہ رکتی نہیں ہے۔ اصل میں وہ والدین جو خود کام نہیں کرتے یا میاں بالخصوص جس گھر میں کام نہیں کرتا اس کی بیوی کہیں برتن مانج کے کام کرتی ہے اور وہ بچوں کو اس نے اصل میں مستقبل کی ایک لائن تیار کرنی ہے جو چھوٹے بچوں کی مزدور اور مانگنے والے کہ جب 10 بچے مانگنے کے لیے جائیں گے یا کام کرنے کے لیے جائیں گے تو اس کی آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ وہ ایک کانسیپٹ ہے ان کے اندر اور وہ اس کو بطور کاروبار اور زندگی میں جب آپ پہلی دفعہ کسی سے مانگ لیتے ہیں، مانگنے میں پہلی دفعہ آپ کی دشواری ہوتی ہے۔ عظیم چودھری صاحب سے بھی اس کی رائے لوں گی۔ عظیم چودھری صاحب، یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے کہ گھروں میں باپ کام نہیں کرتا تو بھیج دیا جاتا ہے، ایک مافیا کی صورت اختیار کر چکے ہیں اور ایسے بھی انکشافات ہوئے ہیں، بڑے بڑے بینک اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں یہی گداگر۔ یہ پیشہ بن چکا ہوا ہے، گداگری ایک لعنت ہے لیکن یہ پیشہ بن چکا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ تھا کہ کوئی فقیر پیسے مانگ رہا ہے اور کسی صاحب نے کہا کہ تم میرے ساتھ چلو میں تمہیں نوکری دیتا ہوں۔ اس نے کہا کتنے کی دو گے؟ اس نے کہا 10,000 روپے کی۔ اس نے کہا یہاں میرے ساتھ بیٹھ کے مانگو، 20,000 روپے میں تمہیں دوں گا۔ یہ ایک
ضمیر کی آواز جو ہے اس کو ان لوگوں نے سلا دیا ہوا ہے اور بے ضمیر ہو کر اس کو کاروبار کی صورت اختیار کر لی ہے، اور اس کے پیچھے یقیناً ایک مافیا موجود ہے جو پورے ملک میں موجود ہے. اس پر نظر کرنی چاہیے، توجہ دینی چاہیے. یہ ایک بڑا معاشرتی ایشو ہے. بالکل صحیح. اقرار صاحب، آپ بھی کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے گداگری کے معاملے پر؟ میں یہ کہوں گا کہ اگر صرف پولیس چاہتی ہے، یعنی کہ ہم نے اپنے زمانے میں دیکھا ہے کہ تیموری صاحب یہاں پہ SSP آئے، انہوں نے کہا کہ مجھے کسی سڑک کے اوپر گداگر نظر نہ آئے، نہیں آیا. یہ اتنی بڑی گفتگو کر سکتے ہیں. بات ساری آتی ہے پولیس کے اوپر آ کے، اگر پولیس بتا نہ لے میں کس کو گداگر کیسے سڑک پہ کھڑا ہو سکتا ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. انتظامی معاملہ ہے، قانون سازی بھی قانون بھی موجود ہے، لیکن پکڑنے کی بات ہے، امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی ہے، اور اس معاملے بھی اس جانب بھی توجہ کی ضرورت ہے. آخری موضوع کی جانب ناظرین ہم بڑھ رہے ہیں، اور انتخاب کے روزنامہ ایکسپریس سے سیریز جو کہ ہم بات کر رہے تھے جنوبی افریقہ پاکستان کے درمیان جاری ہے، اور یہ سیریز ٹوٹیز کے نام ہو گئی. وہ پاکستانی امیدوں کا محل دھڑام سے گر گیا. فاروقی صاحب، ہم بڑی ایکسپیکٹیشنز رکھ رہے تھے شعیب ملک کی کپتانی سے. جی، امیدیں ہمیں کپتانی سے تو تھیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ صرف کپتان تو کچھ نہیں کرے گا. 240 کا سکور جب آپ دیں گے تو پھر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ نتیجہ کیا ہوگا. کل وکٹ اتنی بری نہیں تھی جب اماد وسیم آخر میں کھیلنے کے لیے آئے اور اس نے 30-31 بالوں پہ 47 رنز کیے تھے. اس کا مطلب یہ تھا وکٹ میں کوئی ایسی دشواری نہیں تھی کہ جس کو بنیاد بنا کے ہم یہ کہہ سکیں کہ بہت بنیاد کیا تھی؟ تھکاوٹ تھی؟ بنیادی طور پہ ہمارے جو کھلاڑی ہیں ان کا کانسنٹریشن لیول جو ہے وہ نہیں ہے، وہ پروفیشنل میچور کھلاڑی ابھی تک نہیں بن پائے. جس طرح سے دنیا کے دیگر ممالک کے پروفیشنل کھلاڑی وہ قوم پہ احسان نہیں کرتے. یہ ہم ان کو انعامات بھی دیتے ہیں، ان کو ہم نے مستقل سینٹرل کانٹریکٹ لسٹ پہ بھی رکھا ہوا ہے. اے کو علیحدہ پیسے ملتے ہیں، بی پہ علیحدہ پیسے ملتے ہیں. دیکھیے، ساری دنیا میں جو پروفیشنل کھلاڑی ہے اس کا کام ہے پرفارم کرنا اور ہر قسم کے حالات میں پرفارم کرنا. اب ان کا مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ شارٹ پچ بال پہ یہ سارے کے سارے جو ہیں سوائے آپ دیکھ لیجئے کہ امام الحق، کل امام الحق بھی آؤٹ ہو گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ذرا سی شارٹ پچ بال ہے، یعنی گڈ لینتھ سے تھوڑا سا پیچھے اگر آپ سمجھ لیں، وہاں سے اٹھتی ہوئی بال ان سے ہینڈل نہیں ہو رہی اور وہ کوئی بھی نہیں کر پا رہا. شعیب ملک شروع سے اس بارے میں کمزور ہے، حفیظ کو بھی پرابلم ہے اس پہ، تو پھر پیچھے کون رہ جاتا ہے؟ معاملہ آپ کو یہ ہے کہ اب آگے آپ کو ورلڈ کپ بھی نظر آ رہا ہے، ورلڈ کپ کے لیے آپ نے ٹیم بھی بنانی ہے، لیکن مجھے اس میں تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سا بیٹسمین ہوگا جو آپ کو انگلینڈ کی وکٹوں پہ اسکور کر کے دے گا. آپ کو اس حوالے سے جو آپ نے تنقید کی تھی ماضی میں کہ مصباح الحق بہت برا ہے جناب، وہ ٹک ٹک کرتا ہے، یونس بہت سلو ہے، بوڑھے ہو گئے ہیں، لیکن وہ بوڑھے جو تھے وہ وکٹ پر کھڑے رہتے تھے. آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس سے پہلے پچھلے تیسرے ون ڈے میں آپ 317-18 کا ٹارگٹ دے کے آپ ہار گئے، تو آپ کو 240 پہ تو کوئی امید ہو ہی نہیں سکتی. کیا کر رہے تھے؟ بالکل صحیح. اور پاکستانی امیدیں جو ہیں ان پر پانی پھیر دیا ٹیم نے، اور جو ہم کہہ رہے تھے کہ یہ سیریز اس چیز کا بھی فیصلہ کر دے گی، شعیب ملک کی کپتانی کا بھی فیصلہ کر دے گی، لیکن وہ تمام چیزیں جو ہیں دوبارہ ایک دفعہ دھند جو ہے اس میں بھی نظر آنے لگ گئی ہے. اس کے علاوہ ناظرین آپ کو بتائیں گے کہ 15 سال کے بعد ویسٹ انڈیز کی جو ویمن کرکٹ ٹیم ہے وہ پاکستان پہنچی ہے اور ٹرافی کی بھی رونمائی کر دی. پاکستانی جو ویمن ٹیم کی کپتان ہیں بسما، ان کے ساتھ جو ہے ویسٹ انڈین کپتان نے کل تصویریں بھی بنوائی، ٹرافی کی رونمائی بھی ہوئی اور اونٹ کی سواری بھی کی، اور یہ تمام تصویریں بھی میڈیا میں ہمیں نظر آ رہی ہے. فاروقی صاحب، خواتین کچھ کر پائیں گی؟ ویسٹ انڈین کرکٹ ٹیم کی کپتان ہے، انہوں نے کہا میرا زندگی میں کبھی ایسا استقبال نہیں ہوا، ایسا استقبال میرا دنیا میں کہیں نہیں ہوا. بالکل صحیح. اور ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو نہیں ہم کر پائے جنوبی افریقہ کے ساتھ، وہ اب ویسٹ انڈین ٹیم کے ساتھ پاکستانی ویمن کرکٹ ٹیم جو ہے اس طرح پرفارم کر پائے. مرد نہیں کر پائے. بالکل صحیح. ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام. آغا اقرار ہارون صاحب، شہزاد انور فاروقی صاحب، عظیم چودھری صاحب اور پوری ٹیم کا بہت شکریہ. ناظرین، آپ کا بہت شکریہ. آپ سے ملاقات ہوگی کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ.